अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अब्दुल वहाब AW न्यूज़ में आप सभी का खैर मकदम है। चंद दिन कबूल जो 6 साला मासूम बच्ची की अज़मत रेज़ी का घिनौना वाक़या पेश आया था, जिसमें पलाकोंडा राजू 30 साला मुलविस था, जिसके लिए सारा हिंदुस्तान इस मासूम बच्ची के हक़ व इंसाफ के लिए आवाज़ बुलंद की और ख़ास तौर पर महकमा तेलंगाना पुलिस ने भी इस मुलजिम की इत्तला देने पर 10 लाख का इनाम का ऐलान किया था और जगह जगह इस मुलजिम के पोस्टर भी लगवाए थे। हर वो मुबीना और मुमकिना कोशिशों के बाद मुलजिम पलाकोंडा राजू 30 साला रेलवे स्टेशन राजाराम घनपुर जनगांव डिस्ट्रिक्ट के करीब गटकेसर रेलवे ट्रैक के पटरियों पर मुर्दा और बदतरीन हालत में पाया गया, जिसकी शिनाख्त करीबी पुलिस ने करके फौरी तौर पर यह इत्तला दी। ऐसे ही हालात जब सामने आते हैं, चाहे वो दिल्ली की 21 साला लड़की हो, चाहे इससे पहले के कई ऐसे वाक़यात पेशे नज़र आए हो, हमारे सामने पेशे मंज़र होते हैं, तो हमेशा स्टेट ही नहीं बल्कि सारा मुल्क अदल व इंसाफ के लिए, हक़ व इंसाफ के लिए सड़कों पर कैंडल मार्च रैली निकालकर जस्टिस के लिए एक एहतजाजी धरना देते हैं। हम उन सब का शुक्रगुज़ार हैं और ख़ास तौर पर तेलंगाना वो पुलिस का जिसने तकरीबन बहुत ही जल्दी इस केस का सॉल्व करने में बहुत ही अपनी कारकर्दगी दिखाई और उन सभी लोगों का, सभी टीमों का जिसने इस मिशन में अपनी पूरी मुमकिना और मुबीना कोशिश के साथ ये तहक़ीक़ात करके ये इत्तला पहुंचाई, क्योंकि लोग परेशान थे। लोग हक़ और इंसाफ के लिए जगह जगह सड़कों पर सारे मुल्क में एहतजाज कर रहे थे। जब कभी ऐसे हालात होते हैं तो हमारे इस तेलंगाना ही नहीं बल्कि सारे मुल्क में लोग बग़ैर किसी भेदभाव के इकट्ठा होकर जब धरना करते हैं, इंसाफ के लिए निकलते हैं, तो बराबर बेशक हिंदुस्तान का क़ानून काबिल तारीफ़ है। देर है लेकिन इंसाफ बराबर मिलता है। हमें चाहिए कि क़ानून के दायरे में रहकर हम इंसाफ मांगें और ऐसे दरिंदों को, ऐसे हैवानों को, शैतानों को सज़ा दिलाएं। और हम उम्मीद रखते हैं कि आने वाले दिनों में ऐसे हालात पैदा ना हो, क़ानून इतना सख्त हो कि ऐसा सोचना भी उनके जहन में एक डर और ख़ौफ पैदा हो, क्योंकि क़ानून हमारा बहुत ही सख्त है और इसी का खौफ उन लोगों के दिलों में होना चाहिए। फिर कभी ऐसी घिनौनी हरकत करने वो लोग सोच और फ़िक्र हो जाए और कभी अल्लाह ना करे किसी की भी बेटी या बहन के साथ ऐसा वाक़या पेश ना आए। हम उम्मीद करते हैं और हमारे माशरे में लोग बेखौफ और बेझिझक होकर रहें, यही हमारी हम सब की एक कोशिश है। और हमारा भी ये फ़र्ज़ बनता है कि हम जब कभी कहीं पब्लिक प्लेस हो या शॉपिंग मॉल हो या कभी तफरी के जगह हो, प्लेसेस हो, पिकनिक प्लेसेस हो, वहाँ पर हम अपने बच्चों पर, अपने फैमिली मेम्बर पर नज़र रखें ताकि ऐसे वाक़यात, ऐसे हालात पेश ना आए। क्योंकि मामूली सी एक छोटी सी मुर्गी अपने चूज़ों पर नज़र रखती है, उसी तरह हमें उससे मिसाल लेते हुए हम ज़रा सी भी नज़र हमारी हटी, ये लोग फ़ायदा उठाते हैं। लिहाजा हमें उस पर गौर व फ़िक्र कर कर हम कभी भी कहीं भी गए तो हमारे बच्चों को हमारे साथ रखें या हम उस पर नज़र रखें, क्योंकि हालात कभी भी किसी के साथ भी ऐसे पेश आ सकते हैं। अल्लाह ना करे किसी के साथ पेश आए, लिहाजा हमें हिफाजत से रहना चाहिए। और हमेशा जब कभी हम घर से निकले परिवार के साथ या दोस्त अहबाब के साथ, तो किसी को इत्तला देकर निकले ताकि ये मालूम हो कि हमारी इन्फॉर्मेशन उनके घर तक मालूम रहे। लिहाजा कभी
ایسے حالات پیدا نہ ہو۔ صفا بیت المال کی جانب سے ایک نئی خدمات کا آغاز ہوا ہے، آخری سفر۔ اس آخری سفر موبائل بس میں غسل کے لیے وہ سارے سہولتیں فراہم ہیں جو اکثر کہیں کسی کا گھر کشادہ نہیں ہوتا، تنگستی ہوتی ہے غسل کے لیے انتقال کے بعد، اور کئی لاورثی لاشوں کو انتظام غسل کا کرنے کے لیے کئی تکلیف اور پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ لہٰذا اس کو مد نظر رکھتے ہوئے صفا بیت المال نے ایک نئی خدمات کا آغاز شروع کیا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں اسی کے تعلق سے یہ اہم رپورٹ۔ صفا بیت المال ایجوکیشنل ویلفیئر اینڈ چیریٹیبل ٹرسٹ کے زیر اہتمام شہر حیدرآباد اور سکندرآباد کے اس گنجان آبادی والے علاقے میں میتوں کو غسل دینے کا ایک بڑا مسئلہ تھا، تو صفا بیت المال کی مشاورت کی گئی اور ٹرسٹیان نے فیصلہ لیا، اور الحمدللہ آج جو آپ دیکھ رہے ہیں ایک بہت بڑی بس ہے جس میں غسل دینے اور میت کو کفن دینے کا ایک معقول انتظام کیا گیا ہے، جس میں شاور بھی ہے، گرم پانی کا انتظام ہے، اور یوز پانی کی ٹینکی بھی ہے اور گرم پانی کی ٹینکی بھی ہے الحمدللہ۔ اور اس میں غسل دینے کے بعد قبرستان تک لے جانے کے لیے ان کے رشتہ داروں کے بیٹھنے کے لیے سیٹیں بھی ہیں۔ مکمل انتظام کے ساتھ یہ جو نظام آخری سفر کے نام سے بیان شروع کی گئی ہے، اس کا مقصد یہی ہے کہ میتوں کو غسل دینے میں آسانی ہو۔ آج کل کے بہت ایسی تنگ جگہ ہے جہاں فلیٹس ہیں، اپارٹمنٹس ہیں، جہاں پر غسل دینے کا بڑا مسئلہ تھا۔ الحمدللہ صفا بیت المال نے یہ اقدام کیا ہے اور لوگوں کی خدمت کے لیے ایک نیا نظام شروع کیا گیا ہے۔ جو غریب اور لاوارث میت ہیں ان کو غسل دینا بھی اب آسان ہو جائے گا اور ان کی تدفین بھی آسان ہو جائے گی، اور اسی طرح جو مالدار لوگ ہیں ان لوگوں کے لیے بھی آسانی ہے۔ فرق صرف اتنا ہے کہ لاوارث میتوں کے لیے اور غریب میتوں کے لیے مفت نظم رہے گا، کفن کا سیٹ بھی رہے گا، ان کا غسل اور تدفین بھی لاوارثوں کے لیے مفت رہے گی۔ البتہ جو صاحب حیثیت افراد ہیں ان کے لیے چارج کیا جائے گا بشمول کفن کپڑا، ان کے لیے یعنی ڈیزل کا انتظام اور پورا جو ہمارے ورکرز کام کریں گے 5,000 روپے چارج انشاءاللہ کیے جائیں گے۔ اس کا مقصد یہی ہے کہ غریب میتوں کے لیے بھی، لاوارث میتوں کے لیے بھی، عوام کے لیے بھی غسل کا نظام، میتوں کے غسل کا اور ان کے کفن کا نظام ہو، اور مصنوع طریقے سے انشاءاللہ ہماری ٹیم غسل دے گی۔ اس کے لیے ایک فون نمبر بھی ہے 8142211311، یہ نمبر آپ نوٹ کر لیں، اور جب بھی آپ کو ضرورت ہو انشاءاللہ ہماری صفا بیت المال کی یہ ٹیم آپ کی خدمت میں حاضر رہے گی۔ البتہ 4 گھنٹے پہلے اطلاع دیں تاکہ بس کا انتظام کیا جائے اور مقام تک پہنچ سکیں۔ ہم ان تمام احباب کا شکر ادا کرتے ہیں جنہوں نے اس بس کے انتظام میں جن تنظیموں نے تعاون کیا۔ اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ ایسے ہی اہم خبروں کے ساتھ ہم آپ کے سامنے پھر سے حاضر ہوں گے۔ میں عبدالوہاب، سینئر جرنلسٹ AW نیوز۔ اللہ حافظ۔